बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातहू। जन्नती औरतों की ये ख़ास 3 निशानियाँ, ये औरतें ज़रूर जन्नत में जाएंगी। नाज़रीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सारी दुनिया ज़िंदगी का सरमाया है और दुनिया का कीमती सरमाया नेक औरत है। अगर नेक औरत बीवी है तो दुनिया की सबसे कीमती दौलत है। अगर नेक औरत माँ है तो इसके कदमों तले जन्नत है। अगर औरत बहन या बेटी है वो अपने वालद और भाई के लिए जहन्नम की राह में हायल होने वाली मजबूत दीवार है। अगर कोई औरत ये चाहती है कि इसको दुनिया और आखिरत की भलाई हासिल हो और वो अपने वालिदैन, शोहर, भाई बहनों और माशरे के लिए कीमती सरमाया बने और इस्लाम का अता किया हुआ बुलंद मकाम इसे हासिल हो जाए, तो इसे अपनी ज़िंदगी में चंद अमूर का एहतमाम करना पड़ेगा। चंद कामों का इत्माम करना पड़ेगा। नंबर 1, औरतों को अल्लाह ताला का फर्माबरदार होना चाहिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर चलना चाहिए। नंबर 2, सच्चाई वाला मामला अपनाना चाहिए। सच्चाई इंसान को बचाती और झूठ को तबाह कर देती है। झूठ निफाक डालता है और सच्चाई नेकी और जन्नत की तरफ लेकर जाती है। नंबर 3, औरतों को चाहिए कि वो सब्र करें। सब्र करने वाली औरतें जन्नती हैं। छोटी छोटी बातों पर शिकवा नहीं करना चाहिए। औरतों को हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी से सबक हासिल करना चाहिए। इनके घर में कई कई दिन फाके होते थे मगर वो ज़बान नहीं हिलाती थी, शिकवा नहीं करती थी, कुरान पढ़ती थी, चक्की चलाती थी, अपने काम काज अपने हाथों से किया करती थी। खाना मिले तो खा लिया, ना मिले तो शुक्र कर लिया। अगर खाने के वक़्त कोई फ़कीर आ गया तो रोटी इसे दे दी। और एक बार पूरा ख़ानदान रोज़े से था। एक फ़कीर ने सदा लगाए, मुसाफ़िर हूँ, रोटी दे दें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी रोटी उठाई और अपने बड़े बेटे हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दी कि जाओ बेटा, ये रोटी साइल को देकर आ जाए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, बाबा इजाज़त हो तो मैं भी अपनी रोटी फ़कीर को दे आऊँ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, क्यों नहीं। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दोनों रोटियां लेकर जाने लगे तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने भी अपनी रोटी भाई को दी और कहा, भाई मेरी रोटी भी साइल यानी फ़कीर को दे आए। जब तीनों रोटियां हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लेकर जाने लगे तो हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी फ़कीर को दे आओ। चारों रोटियां लेकर जब हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जाने लगे तो पास बैठी खादमा ये मनाजर देख रही थी। उन्होंने कहा, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी मुसाफिर को दे आओ, मैं आपसे क्यों पीछे रहूं। अगर आप पानी से इफ्तारी कर सकते हैं तो मैं भी पानी से इफ्तारी करूंगी। इस सारे खानदान ने पानी से इफ्तारी की। औरतों को अपना रोल मॉडल हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बनाना चाहिए, जो सब्र रज़ा की पैक करती। चौथा काम अल्लाह से डरने का है। जो औरत अल्लाह से डरती है, शोहर की ताबादार और वफादार रहती है, इसके लिए भी जन्नत। पांचवा काम ज़ईफ़, कमज़ोर और मुताज लोगों की मदद है। जो औरत ये काम करती है वो भी जन्नती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 किस्म के लोगों को अल्लाह ताला अपने अर्श तले साया देगा, जिस दिन इसके साए के सिवा कोई साया न होगा। इनमें से एक वो है जो सदका देता है लेकिन इस तरह पोशीदा तौर पर के दाएं हाथ के खर्च की बाएं हाथ को भी खबर नहीं लगती। छठा काम रोज़ों का इत्माम है। रोज़े बदन की ज़कात है। रोज़े इंसान को पाक साफ कर देती है। रोज़ादार शैतान के विश्वासों से दूर रहते हैं और रोज़े से तकवा हासिल होता है। सातवां काम इज़्ज़त की हिफाजत है। जो औरत अपनी इज़्ज़त की हिफाजत खुद करती है, अपने ज़िम्मेदार और सरपरस्त की इजाज़त के बगैर घर की दहलीज से बाहर नहीं निकलती,
پردگی آوارگی سے دور رہتی ہے، اپنی عزت کے ساتھ ساتھ گھر کے ساز و سامان کی بھی حفاظت کرتی ہے، مال کو فضول خرچ نہیں کرتی، اولاد کی ٹھیک تربیت کرتی، اپنے خاندان کی غیر موجودگی میں کسی بھی اجنبی کو اپنے گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہ دے، یہ عورت بھی جنتی ہے۔ 8واں کام اللہ کا ذکر ہے۔ جنتی عورتیں ہمیشہ اللہ کے ذکر و اذکار میں مشغول رہتی ہیں۔ اللہ کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے، زبان کی حفاظت ہوتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھے اپنی زبان کی ضمانت دے گا، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ جس طرح مسلمان عورت کی یہ صفت ہے کہ وہ اپنی زبان کو بلا وجہ کسی کی غیبت، چغلی، حسد وغیرہ مذموم کاموں میں استعمال نہیں کرتی، وہ اپنی زبان کی حد درجہ حفاظت کرتی ہے۔ جو عورت یہ کام کرتی ہے، اللہ نے اس کے لیے جنت تیار کر رکھی ہے۔ خدا ایسی عورتوں کے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے۔ ناظرین گرامی، آج کی دوسری بات یہ تھی کہ عورتوں کا قرآن پاک میں تذکرہ ہے یا نہیں۔ اس کے لیے کچھ آیات اور حدیث آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہیں۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے ہجرت کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کو عورتوں کا ذکر کرتے ہوئے نہیں سنا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ سورۃ آل عمران میں یہ آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ یہ ہے، تو ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرمائی کہ بے شک میں تم میں سے کسی کام کرنے والے کے کام کو، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، ہرگز ضائع نہیں کرتا۔ تم آپس میں ایک دوسرے کے ہم جنس ہو، تو وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی اور اپنے گھروں سے نکال دیے گئے اور جنہیں میری راہ میں ایذا اور تکلیف دی گئی اور جنہوں نے جہاد کیا اور شہید کر دیے گئے، میں ضرور اور لازمی ان کی برائیاں ان سے معاف کر دوں گا اور یقیناً انہیں ان جنتوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب اور اجر ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس ہی بہترین ثواب ہے۔ ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور کہا کہ میں جو کچھ بھی دیکھتی ہوں وہ سب کچھ مردوں کے لیے ہی ہے اور مجھے عورتوں کے متعلق کچھ ذکر نہیں ملتا، تو یہ آیت نازل ہوئی، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اور مومن مرد اور مومن عورتیں، ان کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے۔ ناظرین، اسلام تفریق کا قائل نہیں، اسلام نے عورتوں کے حقوق کا بھی ذکر کیا ہے۔ اسلام خواتینوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ یہ پروپوگنڈا ہے کہ اسلام نے عورت کو کچھ نہیں دیا۔ اسلام سے پہلے عورت کیا تھی اور اسلام کے بعد کیا ہوئی، یہ تب ہی معلوم ہو سکتا ہے جب قرآن و حدیث پر دسترس ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک بنائے اور مسلمان خواتینوں کو نیک کام کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی عزت و آبرو کی حفاظت کرے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے۔ ناظرین گرامی، اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک شیئر کر مزید اسی طرح کی اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے ایمانی وظائف آفیشیل چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔